अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है। मैं जनाब ये अपने होटल में आ गया हूँ और आपसे बात कर रहे हैं। ये एंड पे आपको दिखाएंगे यहाँ के होटल का जो नाश्ते का सिस्टम है वो भी दिखाएंगे। जो हमारे लिए होता है वो नाश्ते का सिस्टम बड़ा ज़बरदस्त होता है, तो वो भी उम्मीद है आप एंजॉय करेंगे। ठीक है, और गुफ्तगू तो आप मेरी एंजॉय कर ही रहे होते हैं कि नहीं। ये देखें, ये जनाब ये सारा सिलसिला यहाँ से शुरू होता है, तो ये ऐसे। ठीक है जी, ये हम तैयार खड़े हैं नवाज शरीफ की वो केस में जाने के लिए, अदालत में जा रहे हैं। तो बड़ी खबरें हैं जनाब। एक तो मैं आपको कल मैंने बड़ी देर तक एक कुड़की लगाई हुई है, और वो कड़ुकी है जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी की। तो कड़ुकी में वो खुद ब खुद दाना चुगते हुए करीब आ गया कड़ुकी में। उसको सब ने कहा है कि जनाब आप इस्तीफ़ा दें, आप गोडे गोडे फंसे हुए हैं करप्शन में, गोडे गोडे। तो वो समझने लगा कि शायद ये मेरे दुश्मन है, तो उसने कल 5 वकील इकट्ठे कर लिए। और भाई अगर तुम बिल्कुल बेकसूर हो तो तुम कहो मैं जस्टिस हूँ मैं वकील रहा हूँ, मैं जस्टिस हूँ, मैं खुद अपना केस दिफा करूँगा। तूने 5 प्यारे इकट्ठे कर लिए, और वो सारे इमरान वकील जो इमरान खान ने किए हुए थे ना, वही। तो इससे ही पता लग गया कि आप किस ग्रुप से हैं। आपके जो टेलीफोन आते थे वो परवेज़ इलाही वगैरह के, वो क्यों आते थे, ये सारी चीज़ें इसी से ही पता लग जाती हैं। अक्लमंद के लिए इशारा ही काफ़ी होता है। ठीक है, तो ये सूरत हाल है। तो अब इसके ऊपर जनाब कल देर तक समाअत होती रही। तो बाद में जनाब काजी फाइजी ने कहा जी कि मैं बुज़ुर्ग आदमी हूँ, मैं थक गया हूँ, तो ये आप अब कोई कार्रवाई को कल तक मुलतवी करें। तो वो कल से आज तक मुलतवी हुई है। आज मैंने आपको बात बताया है, मेरी पेशन गोई है कानूनी टीवी की, कि 2 दिन के अंदर अंदर इसको सज़ा हो जाएगी। 2 दिन के अंदर, एक दिन गुजर गया और एक आज का दिन है, तो आप देख लेना। चलें आज का और कल का 2 मिला लेना, लेकिन ज़्यादा इम्कान है आज का, कि आज हम आपको ब्रेकिंग न्यूज़ देंगे कि जनाब जो मज़ाहिर अली अकबर नकवी के ख़िलाफ़ केस लगे हुए हैं, तो उसमें जनाब उसको सज़ा हो गई है। ये ज़हन में रख लेना आप, बिल्कुल लाजमी। ये बहुत बड़ी सज़ा होगी। और हमने कहा जी कि लेवल प्लेइंग फील्ड की आप बात करते हैं, तो लेवल प्लेइंग फील्ड में फिर जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी को 5 मिनट में फारिग किया गया था। साकिब नासूर ने किया था 5 मिनट में, तो इसको भी करें, 5 मिनट में फारिग करें। इसको तो आपने इतना टाइम दे दिया है, तो इसको टाइम देने की क्या ज़रूरत है। तो ये बड़ा फ़ैसला आज किसी वक्त भी धमाका बन के आएगा, धमाका बन के। हाँ जी, और फिर इससे भी बड़ा फ़ैसला मियाँ नवाज शरीफ साहब का आ रहा है। उसमें आप देखते हैं कि वहाँ हालात क्या बदलते हैं। जो नैब वाले हैं वो केस कंटेस्ट करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते, क्या कर रहे हैं, क्या नहीं करना चाहते, ये सारी चीज़ें भी वहाँ हमें जाके पता लगेंगी। तो ये सूरत हाल है। और इसके अलावा जनाब न्याजी बड़ा नहूसत वाला न्याजी है। तू बार बार वो हेडलाइन चला रहे हैं कि जनाब इमरान खान ने 28 साल से हंसते बसते घर को उजाड़ दिया, और इसने ऐसे कई घर उजाड़े हुए हैं, कई घर उजाड़े हैं इसने। एक ये पिंकी पीरनी का नहीं उजाड़ा, इसने वो कहाँ से आयशा गुलेलई का घर उजाड़ा। इसने उससे पहले जनाब वो टेरियन की वालदा जो थी उसका घर उजाड़ा। उससे पहले इंडिया में इसके कोई स्कैंडल चल रहे हैं, वो इसने उजाड़े। और इसने फिर रेहाम खान का घर उजाड़ा। सर जी, ये तबाही और बर्बादी का नाम, दूसरा नाम है इमरान, तबाही और बर्बादी का। तो इसने कोई कसर नहीं छोड़ी, और उसके बाद एंड पे इसने सारे मुल्क को तबाह किया, और अब यूथ को तबाह कर दिया है। तो यूथ को जितने मर्जी सबूत लाएं, वो कह रहे हैं जी, वो पहले तो वो कहता था बड़ी वो नेक है। और भाई वो बयान उसने पता नहीं कब दिया था या किन हालात में दिया था।
آپ دیکھیں اس میں کوئی آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اس کے اوپر کوئی دباؤ ہے؟ اس نے ڈیٹ بتائی ہے، بالکل صحیح ڈیٹ ہے، 14 نومبر ہی نکاح نامے کے اوپر لکھی ہوئی ہے، اور اس نے کہا جی مجھے بعد میں شادی کے بعد بڑا دباؤ ڈالا گیا کہ آپ نکاح کی ڈیٹ تبدیل کریں، تو میں نے انہیں کہا کہ کبھی نکاح کی ڈیٹ بھی تبدیل طلاق کی ڈیٹ بھی تبدیل ہوتی ہے؟ یعنی کہ یہ اس نے کہا ہے کہ کبھی طلاق کی ڈیٹ بھی تبدیل ہوتی ہے، یہ کیسے کرتے ہو؟ اور پھر وہی دکھ والا جناب کہ پنکی پیرنی نے جناب ایک یہ مرشد کہہ کے اس کے سامنے آیا اور پھر اس کو بھگا کے لے کے، بڑا نحوس ہوتا ہے مولوی۔ یہ پاکستان کی تاریخ کا پہلا واقعہ ہے کہ کوئی مرید پیرنی کو بھگا کے لے گیا۔ اب وہ کہہ رہے تھے کہ اس کے اوپر بھی یہ عمران کے جو عمرانڈوز ہیں نا وہ فخر کریں گے، دیکھو جی ساڑھے پیر جیڈی کوالٹی سی کہ وہ پیرنی 5 ماہ دی ماں نسا کے لے گئے۔ توبہ توبہ، قسم خدا کی توبہ توبہ۔ اور اب یہ ہمارے وکیلوں کو گمراہ کر رہے ہیں۔ ہم وکیلوں کو کہہ رہے ہیں اس کے کھاتے میں نہ آئیں، مارے جائیں گے، اس کے کھاتے میں نہ آئیں تو وہ وکالت کریں، آپ اس کی کار جتنی کرنی ہے، لیکن آپ اس کی اس کی جو ہے نا پارٹی کے ممبر مت بنیں، پارٹی کے ممبر مت بن کے اس کی ترجمانی کریں۔ آپ کوئی سیاسی شعیب شاہین صاحب آپ کوئی سیاسی وکیل تھے شروع سے، آپ شروع سے ہی وکلاء کے لیے کام کرتے رہے ہیں، اب آپ تحریک انصاف کے ممبر بن گئے۔ یہ جس کرپشن میں جس کو جج کو نکالا گیا تھا لکی مروت، یہ اب جناب کہتا ہے میرے نام کے ساتھ بیرسٹر بھی لکھو، اور کل بھی اس نے ٹی وی پہ جھگڑا کیا ہے رانا تنویر سے، اور رانا تنویر نے کہا جی کہ میں اتنے بدتمیز بندے کے ساتھ جو ہے نا وہ نہیں ٹھہرتا، اور ان کو کوئی شرمندگی نہیں ہے۔ اور وہ لکی مروت کہہ رہا جی تم میرے پاس ہوتے نا میں تمہارا بھی وہی افنان والا حال کرتا۔ اس کو بھی کہا ہے، ایک اور بندے کو کہا ہے اس نے یہ کہا ہے کہ شرمندہ نہیں ہے کہ مجھے کوئی پھینٹی لگی ہے یا لڑائی ہوئی ہے۔ سر جی شرمندہ کیسے ہو؟ جب کوئی پی ٹی آئی کا ممبر بنتا ہے نا تو شرم اور حیا تو اس سے پہلے نکالی جاتی ہے، تبھی تو وہ بنتا ہے، تبھی تو وہ ممبر بنتا ہے۔ تو یہ حالات ہیں۔ اور اس کے بعد جناب یہ آپ کو ہم نے نواز شریف صاحب کا کیس بھی بتا دیا اللہ کے فضل سے۔ میں اسلام آباد میں ہوں، جو کوئی دوست اسلام آباد میں میرے ساتھ رابطہ قائم کرنا چاہیں 0300472572 پہ رابطہ قائم کریں۔ میں نے پہلے سپریم کورٹ جانا ہے اور اس کے بعد پھر جناب میں ادھر یہ جاؤں گا میاں نواز شریف صاحب کے کیس میں، 12 بجے وہاں کیس ہے، وہ آپ کو اپڈیٹ دکھاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو میں نے بھی اسی میاں جسٹس گل اورنگزیب کی ڈی بی میں جانا ہے، لیکن بعد میں وہ بدل جائے گی، عامر فاروق کے ساتھ ہو جائے گی، تو اس لیے میں نے اپنا ایک کیس میرا لگا ہوا ہے، میں نے وہ پتہ کرنا ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ ملتے ہیں پھر اگلی بریک میں آپ کے ساتھ، ٹھیک ہے جی؟ تھینک یو۔ ہاں یہ دیکھیں جو میں نے ناشتہ ادھر کیا ہے نا لیجنڈ ہوٹل اسلام آباد میں، جو میں نے ناشتہ کیا ہے وہ آپ دیکھیں یہاں کس طرح کا بوفے سسٹم ہوتا ہے۔ یہ ہمیں 200-250 روپے کا پڑتا ہے وکیلوں کو، تو ورنہ یہ کمرہ دیکھ، یہ بڑا ہی خوبصورت کمرہ ہے، اور یہ جیسے 5 سٹار ہوٹل میں کمرہ ہوتا ہے نا یہ ویسا ہی کمرہ ہے، آپ دیکھ لیں یہ، ٹھیک ہے؟ یہ بڑا خوبصورت ہے یہ کمرہ۔ تو اب اس کے بعد ناشتہ دیکھیں تو پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں۔ ہاں جی السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ دوستو، کیسے ہو؟ خیریت ہے؟ تو میں ناشتے کے لیے آ گیا ہوں، بوفے سسٹم ہے یہاں پہ، یہ جوس وغیرہ لگے ہوئے ہیں، دیکھیں جی یہ چاٹ ہے، چاٹ، جوس، دہی، یہ دیکھیں انڈے، یہ کیا ہے جی؟ ہاں جی چکن ہے، اور یہ چنے ہیں آپ میرے پسندیدہ، یہ دیکھیں جی یہ کیا ہے؟ یہ پراٹھے ہیں، یہ جناب حلوہ ٹھیک ہے، اور یہ پیسٹریاں، کیک، اور یہ ساری چیزیں، یہ سیب وغیرہ، اور یہ ڈبروٹی،
ठीक है, ये वाला। और ये हमारा जनाब बाहर का व्यू है, ये सामने सुप्रीम कोर्ट है। इधर अभी चलते हैं, धूप निकली हुई है, अच्छा मौसम है, बहुत खूबसूरत माहौल है। देख रहे हैं